had seen massive rallies taking place in West Bengal before the second wave also came in, and we still continue to see rallies taking place in West Bengal. What is the Election Commission doing? Why is the State Election Commission here holding elections in Telangana? And what am I supposed to do? Should I fight elections or not? Shouldn't I fight elections? It is the duty of the Election Commission to look into it. And yes, the Prime Minister, being the Prime Minister of the country, should have led by example. He should have taken a lead. He should have said that no, neither the Prime Minister, neither our Home Minister, Shri Amit Shah, have done that. But elections are being held. And this we are seeing now. लोग मर रहे हैं, शमशान भर गए, कब्रिस्तान भर गए, मगर भारत के वजीर आजम अपनी नींद से बेदार नहीं होना चाहते। मीडिया पे तो कोई दिखाएगा ही नहीं। दिख रहा टीवी पे, क्या दिख रहा? खाली आईपीएल देख। गरीब मर रहा है, उसकी कोई टीवी पे नहीं है। टेलीफोन आ गया, दिखाएंगे तो देख लेंगे। अब गरीबों को फैसला करना है भारत के, ये कैसी हुकूमत आपने लाई है। मैंने वोट नहीं डाला बीजेपी को, आपने डाला है। आपने उनको अपने अजा पर यहां पर मुसल्लत किया है, अपने आप पर। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, ये माह मुबारक का महीना है और आज 13 रमजान है। अल्लाह का फजल व करम है कि अल्लाह ने हमको जिंदा रखा और रमजान का मुबारक महीना हमको अता किया, जिसका लम्हा लम्हा अल्लाह की रहमत जोश में रहती है, जिसमें एक फर्ज का सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है, एक नफिल एक फर्ज के बराबर कर दिया जाता है। वो माह मुबारक हमारे दरमियान में है। मेरे नौजवान साथियों, इसकी कदर करो, जिसमें अल्लाह को रोजदार की मुंह की बो मिस्क और अतर से ज्यादा पसंद है। नौजवानों, शुक्र अदा करो अल्लाह का कि अल्लाह ने हमको माह मुबारक अता किया, वो महीना अता किया जिसमें शैतान को जंजीरों से जकड़ दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है और जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है। नौजवानों, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने माह रमजान अता किया, वो माह रमजान जिसके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि रोजेदार की जजा, अल्लाह फरमाता है कि मैं हूं। अल्लाह कहता है। आप सोचो कि हर अमल का की जजा जन्नत है, मगर रोजा ऐसी इबादत है जिसमें अल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह खुद उसकी जजा है। और हदीस शरीफ में आया कि जब हशर का मैदान होगा, हिसाब किताब होंगे और उसमें गुनाहगार असदुद्दीन ओवैसी भी होगा, तो असदुद्दीन ओवैसी अगर किसी के हुकूक, किसी की हक तलफी किया है, तो मेरे पूरे नेकियां खुदा ना खास्ता उन लोगों को दे दिए जाएंगे जिनके हुकूक को मैं लिया था। मगर जब मेरे रोजों की बात आएगी तो अल्लाह कहेगा कि नहीं, ये गुनाहगार सही, मगर ये रोजे मेरे लिए है, मैं इसके गुनाहों का बदला, इसके हुकूक का बदला उसको दे देता हूं, मगर रोजे किसी और के खाते में नहीं जाऊंगा। रोजा मेरे लिए अल्लाह कहेगा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला मग़फ़िरत करेगा अपनी शान के मुताबिक। तो नौजवानों, रोजे रखो, ये ऐसी इबादत है जिसकी जजा अल्लाह खुद देगा, जिसकी जजा खुद अल्लाह देगा। हमसे इंसान है, गलती भी हो सकती, अगर खुदा ना खास्ता, लाखों बार खुदा ना खास्ता अल्लाह अगर हिसाब करने पे आ गया तो हम सब खत्म हो गए। अल्लाह से हम यही भीख मांगते कि अल्लाह आप रहम करिए, बस माफ करिए। अल्लाह आप रहम करिए, माफ करिए। ये मुबारक महीना है मेरे नौजवानों, जो रात से लेकर सुबह तक आसमानों में निदा लगाने वाला पुकारता है नौजवानों कि है कोई अल्लाह से सवाल करने वाला, उसके सवाल को पूरा किया जाएगा। है कोई जो अल्लाह से इज्जत तलब करे, अल्लाह उसको इज्जत दे दे। है कोई जो सेहत तलब करे, अल्लाह उसको सेहत दे दे। है कोई जो अल्लाह से उसकी रजा तलब करे, अल्लाह उसको अपनी रजा दे दे। तो नौजवानों, खूब रोजे रखो, खूब इबादत करो,
یہ قرآن نزول قرآن کا مہینہ ہے، قرآن کی سالگرہ کا مہینہ ہے، یہ قرآن کو نازل کیا جانے والا مہینہ ہے. تو رحم کریے ایک دوسرے پر، مدد کریے، اور افطار کے وقت اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کریے کہ پروردگار ہمارے ملک میں اس کورونا سے ہم کو چھٹکارا دلا دے. خوب دعا کریے اللہ سے کہ اللہ تو روزے دار کی افطار کے وقت کی دعا کو رد نہیں کرتا. اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کریے، راتوں میں شب بیداری کر کے اٹھیے، سجدے میں گر کر اللہ کی بارگاہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر اللہ سے بھیک مانگیے کہ پروردگار اس کورونا سے پورے ملک کو چھٹکارا دلاؤ. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ایسے برے وقت بھی ہم کو ایک دوسرے کی مدد کرنا ہے. یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کون کس مذہب کا ہے. یاد رکھو، اگر آپ کسی کو جانتے ہیں دولت ہے تو تم دولت مند ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تم سے راضی ہے، اور اگر کوئی غریب ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ اس سے ناراض ہے. اللہ اس سے راضی ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے. اللہ اس سے ناراض ہے جو اللہ کا باغی بن جاتا، گناہگار بن جاتا. تو جس کو اللہ نے دولت دی، دو مدد کرو غریبوں کی. یہ دولت تم کو اللہ کی طرف سے دی ہوئی ہے، یہ تمہاری نہیں ہے. غریبوں کو دو. تمہارے پڑوس میں اگر کوئی غیر مسلم بھی ہو، دلت ہو، ہندو ہو، کوئی ہو، اگر بھوکا ہے تو کھانا کھلاؤ. اس لیے کہ یاد رکھو، قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا کہ جب جہنم میں لوگوں کو ڈالا جائے گا تو اہل جنت ان کو دیکھیں گے، ارے تم جا رہے جہنم میں. بولے کیوں جا رہے؟ وہ بولیں گے دو چیز کی وجہ سے، ایک نماز نہیں پڑھتے تھے اور دوسرا بھوکوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. تو نماز بھی پڑھنا ہے اور بھوکوں کو، مسکینوں کو کھانا بھی کھلانا ہے. یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ صرف مسلمان کو کھلاؤ، یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بھوکا ہے اس کو کھلاؤ. آج اس کو کورونا کی وجہ سے جس کو نریندر مودی ذمہ دار ہے، ان کی حکومت ذمہ دار، ان کی وجہ سے لوگ برباد ہو رہے ہیں، معیشت تباہ ہو رہی ہے. میرے عزیز دوستو، میرے بزرگوں، جن کو اللہ نے صاحب استطاعت بنایا ہے، جن کو اللہ نے عزت دی ہے، مدد کرو. اگر تم سیاستدان ہو، اگر تم ڈاکٹر ہو، بزنس مین ہو، اگر تم رئیس ہو، اگر کچھ بھی ہو تمہارے پاس، مدد کرو. کثرت سے دعا کرو، تلاوت کرو، اللہ سے بھیک مانگو. میرے بھائی، بہت برے حالات ہیں، بہت برے حالات ہیں. اسپتال میں جگہ نہیں مل رہی ہے، اسپتال میں جگہ بھی نہیں مل رہی ہے. اور میری بات کا یاد رکھو، آپ اگر 80% ملک کی آبادی کو ویکسین نہیں لگے گا، تیسرا ویو آئے گا، پھر آئے گا، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ. متحد رہیے. مجھے یقین ہے کہ آپ میری ان باتوں پر ضرور غور کریں گے. میں آج تو آنا بھی نہیں چاہتا تھا، مگر یہ الیکشن کمیشن الیکشن کرائی. ان کو تو الیکشن نہیں کرانا چاہیے تھا، ریاستی الیکشن کمیشن کو. جب لوگ تڑپ رہے ہیں کورونا میں، آپ نے الیکشن کروایا، ٹھیک ہے، مگر 30 تاریخ کو آپ اپنے گھر سے نکلیے، اپنا ایک اور مجلس اتحاد المسلمین کا انتخابی نشان پتنگ پر مہر لگا کر اپنی پارٹی کو کامیاب اور کامران کریے. میں بھی آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں کوشش کروں گا کہ سدی پیٹ کو کم سے کم سال میں ایک مرتبہ ضرور یہاں پر آؤں، آپ سے ملاقات کروں، آپ کے درمیان میں رہ کر آپ کی بات کو سن سکوں. مگر مجلس اتحاد المسلمین آپ کی جماعت ہے، مجلس آپ کی شناخت ہے، مجلس آپ کی پہچان ہے، مجلس آپ کے بزرگوں کی میراث ہے. اس کو بچا کے رکھیے. میری زندگی کا بھروسہ نہیں، ایک دن ضرور جاؤں گا، میں اس زمین کی خاک میں مل جاؤں گا. مگر اللہ جب تک مجھے زندہ رکھے گا، میں نہ صرف سدی پیٹ بلکہ ملک کے کونے کونے میں جا کر اپنے حق کی آواز کو بلند کروں گا، اپنے حقوق کے مطالبے کی آواز کو بلند کروں گا، میری جماعت کے پرچم کو پھیلاؤں گا. یہ میری زندگی کا مقصد ہے، اور ہم یہ کام کریں گے چاہے کسی کو پسند آئے یا نہ آئے. ہم کو صرف اللہ کو راضی کرنا ہے. ہم کو زمین والوں کی طرف نہیں دیکھنا ہے، ان کی رضا نہیں دیکھنا ہے. ہم کو اللہ کی طرف، اللہ کو راضی کرنا ہے. ہم کو اللہ کے لیے کام کرنا ہے. ہماری نیتوں میں اخلاص ہوگا تو ضرور اللہ سبحانہ و تعالی ہماری مدد کرے گا.
मैं हुकूमत हिंद से मुतालबा कर रहा हूं, भारत के वजीर आजम से मुतालबा कर रहा हूं कि उठो, उठो मोदी जी, ख्वाब गफलत से उठो। इस देश की जनता परेशान है, इस देश की जनता रो रही है, इस देश की जनता देख रही है कि कहां है हमारी हुकूमत, कहां है वो हमारे जिसको हमने वोट डाला था, कहां है आप, नजर नहीं आ रहे। आप दूर दूर तक आपकी हुकूमत के आसार नजर नहीं आ रहे, सुमसान वीरान नजर आ रहा है। भारत के वजीर आजम देखो, उन चिताओं के, उन जलती हुई लाशों के धुआं को महसूस करो, उन कब्रस्तानों में दफनाने वालों की आहों को महसूस करो। ये हुकूमत को उठना पड़ेगा। ये हुकूमत अगर नहीं उठेगी तो फिर तुम हुकूमत करने के लायक नहीं हो। तुम हुकूमत तो कर लोगे, मगर याद रखो तुम आवाम का इत्मीनान और जो मॉरल राइट है उसको खो दोगे। हुकूमत का काम है कि पहुंचना चाहिए। और हम तेलंगाना हुकूमत से भी मुतालबा कर रहे हैं कि आपने मल्लना सागर बना लिया, कालेश्वरन बना दिया, और वो कौन सी पानी की स्कीम है, भगीरथा बना दिया। अब जरा दवाखाने बनाओ, बस है, अब पानी आ गया, अब दवाखाने बनाओ। आप क्यों सिद्दीपेट की जनता को हैदराबाद आना पड़ता है? यहां बनाओ, आप बड़ा दवाखाना बनाओ।